अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सदैस मिर्ज़ा और आप 14 अगस्त स्पेशल हमारे यूथ के साथ ये पॉडकास्ट देख रहे हैं। इससे पहले जितनी भी एपिसोड देखी उसके अंदर आपने बहुत खूबसूरत बातें सुनी और मैं लिटरली जो जितनी भी पहली एपिसोड थी जो आपने देखी होंगी उसमें यूथ बड़ी पुरुमीद है हमारी। और यूथ के हवाले से जो एक बातें की जाती हैं कि वो पाकिस्तान से बाहर जाना चाहती है, ठीक है, आप अपॉर्चुनिटी तलाश करने बाहर जा सकते हैं, तालीम हासिल करने बाहर जा सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान से जो मोहब्बत है वो जो है ना हमें उजागर होती हुई नज़र आ रही है। और ये खुशाइन बात है मेरे ख़्याल से, अगर पाकिस्तान में ये चीज़ हम देख रहे हैं। हमारे साथ नबिहा नूर हैं GCU लाहौर से, मिसबा नाज हैं पंजाब यूनिवर्सिटी से, मोहम्मद उस्मान हमारे साथ कॉमसेट से हैं और अख्तर सईद हमारे साथ पंजाब यूनिवर्सिटी से हैं हमारे साथ। सबसे पहले मैं नबिहा आपसे मैं बात कर आगाज़ करना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में जो यूथ है वो दुरुस्त सिमत में जा रही है, उसकी डायरेक्शन बिल्कुल दुरुस्त है? मुझे ऐसा लगता है एज अ बिजनेस स्टूडेंट, मुझे ऐसा लगता है कि जो यूथ है इट डिपेंड्स ऑन द एक्सपोजर कि कितना एक्सपोजर है आपके पास, क्योंकि बहुत से सेक्टर ऐसे हैं जिनको इतना एक्सपोजर नहीं है। अब हम लोग बहुत ज़्यादा लकी हैं क्योंकि हमारे पास एक्सपोजर भी है, अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं, तो हमें पता है कि सही क्या है, गलत क्या है, हमें क्या चूज़ करना है अपने लिए। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता, जो जैसे कि हम अगर नशों के ड्रग्स की बात करते हैं तो वो उन चीज़ों में लग जाते हैं क्योंकि उनको नहीं पता कि क्या हो रहा है, एक्सपोजर नहीं है चीज़ों का। तो इट ऑल डिपेंड्स ऑन द एक्सपोजर एंड इट इज़ वेरी सब्जेक्टिव टर्म के हम लोग इसको एज अ जनरल जेनेरिक वे में एड्रेस नहीं कर सकते। कुछ लोग हैं जो अपने लिए सही करें, उनको पता है हमारे लिए क्या सही है, बिकॉज दे आर वेरी वेल अवेयर ऑफ देमसेल्व्स। डिसाइड यूथ ने खुद करना है, नौजवान ने खुद डिसाइड करना है कि उसको क्या करना है, क्या फ़ैसला उसको लेना है। डेफिनेटली अपॉर्चुनिटीज़, अब बाहर जाने की हर बंदा बात कर रहा है कि मैं यूरोप चला जाऊँ, मैं अमेरिका चला जाऊँ, मैं मिडिल ईस्ट चला जाऊँ, अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पे आकर तलाश करूँ। हर किसी को तो आई थिंक ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है और हर किसी के पास इतने वसाइल भी नहीं है कि वो बाहर जा सके। तो पाकिस्तान में जो लोग रह रहे हैं उनको फिर आप क्या सजेस्ट करेंगी कि वो क्या करें पाकिस्तान में, किस फील्ड को चूज़ करें या जिस फील्ड के अंदर हैं उसके अंदर रह के कैसे अपॉर्चुनिटीज़ तलाश करें? कोई गाइडलाइन आपकी नज़र में? आई वॉज मैंने प्री इंजीनियरिंग किया था पहले। बिजनेस वॉज नॉट माई पैशन। बहुत ही अनफॉर्चुनेटली चूज़ हो गया तो कर लिया। बट द थिंग इज़ कि जब एक चीज़ में आप इन्वॉल्व हो जाते हैं तो यू नीड टू अंडरस्टैंड द फैक्ट कि अब आप आ चुके हैं उसमें और आप उसको 100% दें विदाउट थिंकिंग अबाउट कि यार अब मैंने क्या करना है, मैं वो कर लूँ, मैं वो कर लूँ। जितना आप ज़्यादा दूसरी चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे, आपका जो मेन प्राइमरी फोकस है वो हट जाएगा और जो आप करना चाहते हैं वो नहीं कर पाएंगे। दूसरा जो आपका सवाल था कि जो पाकिस्तानी बच्चे हैं उनको क्या करना चाहिए, तो आई थिंक इट ऑल डिपेंड्स ऑन द पेरेंट्स। अब हम लोग तो इतने, हमारे पेरेंट्स तो इतने पढ़े लिखे नहीं थे। अब हम लोग जो हमारी जनरेशन होंगे, हमारे बच्चे होंगे, हम लोग इतने तो हैं कि हम उनकी काउंसलिंग कर सके सही टाइम पे कि बच्चा आपने 9th में FSC आपने साइंस लेना है या आर्ट्स लेना है। हम लोग वो वाले माँ बाप भी नहीं होंगे, मुझे लगता है, जो हम कहेंगे डॉक्टर और इंजीनियरिंग ही होती है, उसके अलावा और कोई वो नहीं होती। आई थिंक हम बाकी चीज़ों को प्रमोट करेंगे और करना भी चाहिए। तो इट ऑल ये एक वैलिड पॉइंट है। जनरेशंस आई थिंक कौमों के अंदर तरक्की भी इसी तरीके से आती है। आज अमेरिका की आज़ादी को 350 साल हो गए, ऑलमोस्ट 400 ईयर्स अमेरिका की जो इंडिपेंडेंस है, हमें अभी 100 भी नहीं हुए। तो मेरे ख्याल से जिस हमने बात की कि हमारे वालिदैन शायद उस तरह से स्टेप्स नहीं ले सके क्योंकि उनके पास उस तरह से एजुकेशन नहीं थी, लेकिन उन्होंने हमें एजुकेट किया, उन्होंने हमें अपॉर्चुनिटी फराहम की। आज हम अपने बच्चों को आगे उस लेवल की अपॉर्चुनिटी पूरा प्रोवाइड कर सकते हैं जो शायद हमें उस तरह से नहीं मिली। तो आई थिंक आने वाले वक्तों के अंदर बहुत सारी चीज़ें ठीक हो सकती हैं। सुभान भाई, आपसे बात का दोबारा से यहीं से हम शुरू करेंगे बात को कि आप क्या समझते हैं कि जैसे पाकिस्तान का नौजवान है, वो 14 अगस्त की सेलिब्रेशन इस वक्त चल रही हैं, 14 अगस्त की सेलिब्रेशन क्या वैसी हो रही हैं पाकिस्तान के अंदर जैसी होनी चाहिए? आपको कोई कमी बेशी नज़र आ रही किसी जगह पे, या बाजों पे ज़्यादा जोर है हमारा? और पैगाम क्या है, नौजवान क्या चाहता है, आप क्या समझते हैं कि, और क्या पैगाम आप देंगे? अल्लाह ताला ने आपको ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है कि आप चलें दुनिया को बताएं, अपनी सोच बताएं, अपनी लीडरशिप दिखाएं लोगों के। उस्मान भाई क्या करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं नौजवान को? तो इस 14 अगस्त में आपके दिमाग में क्या चल रहा है इस वक्त, हमें बताएं ज़रा। सबसे पहले तो थैंक यू सो मच। और दूसरी बात ये कि एज अ नौजवान, एज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ नौजवान ऑफ दिस नेशन, मैं यहाँ पे बैठा हूँ और उनके बिहाफ पे बात कर रहा हूँ। तो अगर हम फैक्ट्स एंड फिगर्स देखें यहाँ पे, तो हमारी पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो एडल्ट्स का 30% है। उसमें से भी हमारे जो 60% एडल्ट्स हैं, उस 30% में से भी 60% जो हैं वो मिडिल से ऊपर नहीं गए। तो हमारे पास जो इस वक्त जो हमारी लिटरेट यूथ है उसकी 40% है, और उसमें से भी 2023 के अंदर 7 लाख हमारे नौजवान मुल्क छोड़ के बाहर जा चुके हैं। तो ये एक ओवरवेलमिंग सिचुएशन है हमारे लिए। और इस मौके पर मैं ये कहना चाहूँगा हमारी यूथ को कि हम लोग बातें तो बहुत करते हैं कि वी लव आवर कंट्री,
and we will sacrifice our lives for that, but we are not even willing to live in this country. تو یہاں پر میرا پیغام اپنے یوتھ کے لیے یہ ہے کہ آپ جائیں, اپرچونیٹیز دیکھیں, ایکسپوجر لیں, ہر جگہ پہ جائیں, لیکن صرف آگے واپس اپنی کنٹری میں کریں, کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ ماحول خراب ہے. جیسا بھی ہے, ہمارا پاکستان ہے نا, اس نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے, ہزاروں لاکھوں لوگوں کی قربانیوں سے پاکستان بنا ہے. اگر ہم اس آزاد ہوا میں سانس لے رہے ہیں تو اس مملکت خداداد کی وجہ سے لے رہے ہیں, تو پھر ہمارا بھی کچھ حق بنتا ہے اس ملک کے لیے کچھ کرنے کا. تو دیٹس واٹ آئی وانٹ ٹو سے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستان کی ترقی کے لیے ہماری یوتھ کو کام کرنا چاہیے. اور اگر آپ باہر جا رہے ہیں, جائیں, پڑھائی کریں, لیکن واپس آئیں اور پاکستان میں سرو کریں. اچھا, یہ لوگ اکثر لوگ باہر جاتے ہیں اور باہر جا کے اپنے وطن کو بھول جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ وہ کبھی پاسپورٹ کو آگ لگا دی, کبھی کسی جھنڈے کو آگ لگا دی, اور کسی پولیٹیکل فین فالوئنگ میں آ کے کر دیا کام, یا کسی بھی ایکس وائی سی کام ہے کہ کر دیا. ان کو آپ کا کیا پیغام ہے کہ چلیں, آپ کو سہولت تو دی, آپ کو جو بیسک ایجوکیشن تھی وہ تو اسی ملک نے دی نا. آج آپ ایک BBA کر کے یا MBA کر کے یا انجینئرنگ کی ڈگری لے کے آپ باہر چلے گئے, باہر آپ کو ترقی دی اللہ تعالیٰ نے, اپرچونیٹی زیادہ تھی باہر, لیکن بیسک تو اسی کنٹری نے آپ کو پرووائڈ کی نا. تو میرے خیال سے وہ جو جذبہ ہے یا محبت ہے وہ تو قائم رہنی چاہیے میرے خیال سے, اگر آپ کسی بھی ملک میں چلے جاتے ہیں فار ایگزامپل. جی بالکل, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان سے جو ہے وہ محبت قائم رہنی چاہیے, لیکن جو بیسک انسٹیٹیوشن, اور میں کہوں گا کہ گریٹسٹ انسٹیٹیوشن ہے نا, وہ ایک انسان کی فیملی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جب تک آپ کو فیملی کے اندر ایک ایسا انوائرمنٹ نہیں ملے گا کہ وہ آپ کو پیٹریٹ بنائیں, آپ کو ملک کی خدمت کرنا سکھائیں, ٹھیک ہے, تو آپ جب تک وہاں سے آپ کو وہ انوائرمنٹ نہیں مل رہا, آپ جو ہے وہ اس چیز کو ایکوائر نہیں کر سکتے. دا پیٹریوٹزم, دا انتھوزیازم, اس کو آپ ایکوائر نہیں کر سکتے. تو پھر جب آپ وہ گراس روٹ لیول پہ آپ کے اندر وہ چیز نہیں ہے, تو پھر آپ دنیا میں جدھر مرضی چلے جائیں, اس طرح کے تھاٹس اور اس طرح کی حرکتیں پھر لوگ کرتے ہیں. بہت بہترین باتیں کی ہیں یار آپ نے جس طرح آپ نے ہمارے نوجوان کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کی ہے خاص طور پہ. اور پاکستان میں اپرچونیٹی ہے, اویل کریں. باہر جانا چاہتے ہیں باہر جائیں, لیکن پاکستان پہلے ہے, پاکستان کو اپنے پہلے مد نظر رکھنا ہے. ڈیفینیٹلی آپ باہر سے ریمیٹنس بھیجیں گے, ہمارے ایکسپورٹ سے زیادہ تو ہماری ریمیٹنس ہیں. بالکل, ہماری $25 بلین کی ایکسپورٹ سے تو $35 بلین کی ہماری ریمیٹنسز ہیں. تو ہمارے ملک کے جو لوگ باہر جا رہے ہیں فائدہ دے رہے ہیں پاکستان کو. مصباح, آپ کی طرف آئیں گے, اور بہت شکریہ آپ آئیں, ہمیں وقت دیا, آپ نے اپنے خیالات کا بھی اظہار کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 14 اگست ہماری 77ویں سالگرہ ہے, 77 ایئرز ہمیں ہو گئے, کیا کمی ہے, کیا ہم نے پایا, کیا ہم نے کھویا, ایک نوجوان کے دماغ میں کیا چیز ہے ان 77 ایئرز کو لے کے, کیا کمی بیشی کوئی رہ گئی تھی, یا کچھ چیزیں کرنے والی ہیں؟ اور ابھی 14 اگست میں لوگ بات کر رہے ہیں کہ یہ باجے نہ خریدیں, کوشش کریں چلیں جھنڈا پرانا والا ہی لگا لیں لیکن ایک عہدہ لگا لیں. تو اس طرح کے انیشیٹیوز, اور کیا کیا انیشیٹیوز ہیں آپ سمجھتی ہیں کہ ہمیں لینے چاہیے؟ سر فرسٹ آف آل آئی ایم ویری تھینکفل کہ آپ نے مجھے اس پلیٹ فارم میں بلایا اور مجھے بات کرنے کا موقع ملا. تو سر میں بات کا آغاز یہاں سے کروں گی کہ جب وار آف انڈیپینڈنس 1857 ہوئی تھی, اس کے بعد سے لے کر 1947 تک یوتھ نے اپنا کردار ادا کیا تھا. ٹھیک ہے نا, لوگ باہر نکلے تھے, وہاں پر مذہب بھی تھا, اور جو تھا نا پاکستان کے لیے انہوں نے کام کیا. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا کہ ہم ایک اپنا ملک بنانا چاہتے ہیں, ایک ایسا ملک جہاں پر ہم جو ہے نا ہمیں فریڈم ملے. ٹھیک ہے, وہاں پر ہمیں ایجوکیشن ملے, ہیلتھ کیئر ملے, ٹھیک ہے, ہر چیز, ہر فیسلٹیز ملے. ٹھیک ہے, اب 1947 کے 14 اگست 1947 کو اگر آپ دیکھیں نا, اور اس کو کمپیئر کریں اگر آپ 2024 14 اگست کو, تو سر ایک بہت بڑا ڈفرینس دیکھنے کو ملتا ہے. ٹھیک ہے, اس سارے دورانیے میں پاکستان کی گورنمنٹ نے, پاکستان کی آرمی نے, پاکستان کی یوتھ نے, پاکستان کے بہت سارے انسٹیٹیوشنس نے, بہت ساری آرگنائزیشنز, NGOs, بہت سارے چینلز نے آپس میں مل کر بہت سارا کام کیا. بہت سارے اس طرح کے انیشیٹو ہیں جو کہ انٹرنیشنل لیول پر ہیں, بہت سارے اس طرح کے انیشیٹو ہیں جو نیشنل لیول پہ ہیں, لوکل لیول پر ہیں. ٹھیک ہے, بہت ساری عوام اس چیز سے اویئر نہیں ہے, لیکن پاکستان نے بہت سارے انیشیٹو لی ہیں یوتھ کے ساتھ مل کر. ٹھیک ہے, اب فار ایگزامپل جہاں پر جینڈر ڈسکرمنیشن آ جاتا ہے, وہاں پر یوتھ کھڑی ہوتی ہے. پہلے اس طرح سے ہوتا تھا, 1947 کی بات کریں, یا بہت سارے اس طرح سے ہمارے عراق گزرے ہیں جن میں اس طرح سے تھا کہ وومن کو بالکل بھی اس طرح سے اپرچونیٹیز نہیں مل رہی تھیں. ان کے ساتھ ان کو جو تھے, اگر جاب مل جاتی تھی تو ان کو کلر دیکھ کر ملتی تھی. ٹھیک ہے, ایک ریسرچ کے مطابق یہ ساری چیزیں جو ہے پاکستان کی ہسٹری میں ہے, لیکن جس طرح سے, اور ایٹ دیٹ ٹائم جو پیٹریارکل سسٹم تھا وہ بہت زیادہ ایگزسٹ کرتا تھا, پیٹریارکل نارمس بہت زیادہ ایگزسٹ کرتی تھی, تو مرد بھی جو تھے وہ عورتوں کے بہت زیادہ خلاف تھے. لیکن اگر میں آج کے پریزنٹ کی بات کروں تو آج جو ہے مرد بھی خواتین کو ایک تو سپورٹ بھی کرتے ہیں, ان
کے ساتھ بھی ہیں اور خواتین کو بھی بہت ساری جگہوں پر جو ہے اپرچونیٹیز دی گئی ہیں. ٹھیک ہے, یہ سارا جو کام ہے اگر ہمارا ہیلتھ سیکٹر جو ہے وہ بہتر پہلے تو ووٹ دینے پہ بھی عورتوں کو بڑا روکا جاتا تھا, اب تو خواتین ووٹ دیتی ہیں, یہ بڑا چینج ہے واقعی. جی سر بالکل. یہ اس طرح سے ہوا تھا کہ ویسٹرن میں ہماری جو فیمنزم موومنٹ سٹارٹ ہوئی تھی, اس کے بعد پاکستان میں آئی تھی, اور بے نظیر بھٹو جو تھیں وہ جب ہماری پولیٹیکل ریپرزنٹیشن بنی تھی تو ان سے اور بہت ساری ایسی آرگنائزیشنز جو ہم لوگوں نے کھولی تھی پلیٹ فارم میں پہ, جو ہم نے عورتوں کو جو تھی نا مہیا کی تھی چیزیں وغیرہ, تو وہاں سے جو تھا نا اور مرد کی سپورٹ ملی تھی تو وومن نے بھی آگے اسٹارٹ کیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, چاہے وہ ہیلتھ سیکٹر ہے, چاہے ایجوکیشن سیکٹر ہے, چاہے پولیٹیکل ریپرزنٹیشن ہے, اکانومک ہے, سوشل ہے, کلچر, ریلیجیس ہے, ہر جگہ پر جو ہے نا ہماری یوتھ نے کہیں نہ کہیں, چاہے ہمیں وہ نہیں پتہ, چاہے وہ میڈیا پر اس طرح سے نہیں دکھایا جاتا, لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے نا ہم لوگوں نے انیشیٹو لیا. ایک چھوٹی سی چیز سے لے کر ایک راستے میں اگر آپ چلتے ہیں اور اگر کسی نے فار ایگزامپل خاص طور پہ کوڑا وغیرہ پھینکا ہوتا ہے کسی نے, ٹھیک ہے نا, اگر وہ آپ اٹھا کر سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں تو آپ کو دیکھنے والا جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو دیکھ کر نا ڈیفینیٹلی پک کرے گا, ڈیفینیٹلی. اور اپنے بچوں کے سامنے خاص طور پہ اس طرح کی پریکٹس کرنی چاہیے. ایگزیکٹلی. اور پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ اس طرح کا جو ہے نا رول پلے کر رہے ہیں, کیونکہ جس طرح سے ہماری ٹیکنالوجی ہوئی, ڈیولپمنٹ ہوئی, تو جو ہے نا سوسائٹی کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ چینج ہو گیا, جیسے پہلے تھا ویسے نہیں تھا. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ایک چھوٹی ٹیکنالوجی کا اچھا آپ استعمال کریں. جی بالکل, ٹک ٹاک, انسٹاگرام ضرور یوز کریں, اس میں پازیٹیوٹی زیادہ سوشل دکھائیں. میڈیا ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن کا باعث ضرور بنتا ہے, لیکن اگر آپ دوسری طرف اس کو لے کر جائیں گے تو یہاں پر ہمیں آپ بہت ساری اچھی بینیفٹس بھی دیتا ہے. وہ میں ایجوکیشن سیکٹر میں آپ کو دے رہا ہے, آپ نے کہیں پر کچھ کرنا ہے, کوئی ریپرزنٹیشن کرنی ہے, وہ آپ کو وہاں پر ہیلپ کر رہا ہے, تو اس کا یوز کرنا وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. بہت اچھی بات کی, خاص طور پہ جو وومن ریپرزنٹیشن کے بارے میں آپ نے بات کی کہ وہ پاکستان میں اس میں اضافہ ہمیں دیکھنے میں آیا, تو یہ ڈیفینیٹلی ایک چینج ہے پاکستان کے لیے. اس 14 اگست میں اگر ہم یہ چیز بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ خواتین اب آگے بڑھ چڑھ کر کاموں میں حصہ لے رہی ہیں, تو آئی تھنک یہ بہت بڑی خبر ہے اور بلکہ بہت اچھی چیز ہے ہمارے لیے. ہمارے ساتھ محمد اختر سعید صاحب موجود ہیں, پنجاب یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے, آپ وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. میڈیا کا رول اگر میں آپ سے پوچھوں, باقی ساری چیزیں ہو گئیں, آپ خود بھی کچھ بتانا چاہیں 14 اگست کے حوالے سے, آپ اگر کچھ تیاری کر کے آئے ہوں تو آپ بالکل بتا سکتے ہیں ہمیں. لیکن میرا بیسکلی سوال آپ سے یہ ہے کہ میڈیا کا رول آپ سمجھتے ہیں کہ پازیٹیو ہے پاکستان کی اس ڈیولپمنٹ میں, کردار صحیح ادا کر رہی ہے, لوگوں کو صحیح گائیڈ کر رہی ہے, نوجوانوں کو صحیح گائیڈ کر رہی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نیگیٹیوٹی زیادہ نظر آتی ہے ہمیں, پازیٹیو چیزیں ہماری بس بہت کہیں پیچھے کچھ چوتھی پانچویں نمبر پہ خبر چلی جاتی ہے, ہماری بریکنگ نیوز ہماری وہ زیادہ بنتی ہے جس میں ہمارا نیگیٹو جو ہے نا جیسٹر زیادہ جا رہا ہو پاکستان کا. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیا کا رول کیا ہونا چاہیے؟ بالکل سر, پہلے میں پاکستان کے بارے میں ذرا بات کرنا چاہوں گا. جیسے سر 14 اگست 1947 کو یہ پاکستان بنا, اس ٹائم ہمارے بہت سے بزرگوں نے, لوگوں نے قربانیاں تو دی, پاکستان تو بن گیا, لیکن اس کے بعد بھی آج تک ہماری تمام فورسز ہیں جتنی بھی ہیں, انہوں نے بھی بہت سی قربانیاں دیں, ہر جگہ پہ ہر محاذ پہ نا وہ کھڑے ہوئے ہیں اس ٹائم, تو وہ اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کر رہے ہیں. تو ہمیں اس 14 اگست پہ جو ہے نا تمام شہداء کو, ان کی فیملیوں کو, ان کے لیے بھی خاص ہمیں یہ ایک پراپر جو ہے نا ان کو انیشیٹ کرنا چاہیے, ان کو ذرا دیکھنا چاہیے. تو بالکل خراج تحسین تو بنتا ہے, اور ہمارے جو نوجوان سرحدوں پہ کھڑے ہیں, میرے خیال سے کہنا صرف آسان ہے, ایک نوجوان بارڈر پہ کھڑا ہے, لیکن کسی دن ایک دن گزار کے دکھائے وہاں پر. مجھے یاد ہے میں -14-15 میں کشمیر گیا تھا, اور وہاں پہ جس طریقے سے وہ برف کے اندر ہمارے نوجوان کھڑے تھے, ہم 2 دن ہی نکال سکے وہاں پہ, اور وہ پورا مہینہ 2 مہینے وہاں پہ ڈیوٹیز دے رہے ہوتے ہیں. تو اس 14 اگست میں تو سلام ہے ہمارے فوجی جوانوں کو جو اس وقت سرحدوں پہ ہماری حفاظت کر رہے ہیں. اینڈ دین جو ہمارا کوشچن تھا اس پہ آپ کیا کہتے ہیں کہ میڈیا کا رول کیا ہے؟ میڈیا کا جو رول ہے نا وہ ہر سوسائٹی میں بہت عام ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک پرسیپشن شیپ کرتا ہے لوگوں کی. جیسے دیکھ لے کہ اب ہم اگر جیسے یہ گرین انیشیٹو, گلوبل وارمنگ کا جو ایشو چل رہا ہے, تو اب دیکھیں وہ میں آ رہا تھا تو سڑک پہ انہوں نے سلوگن لگایا تھا, یہ ماسٹر پینٹ کا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ پلانٹ اے ٹری پلانٹ اے ہوپ. تو یعنی کہ جو میڈیا ہے وہ بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے کسی بھی اینگل, یعنی کہ کسی بھی سوسائٹی کے, اگر آپ نے جانا ہے ترقی کی طرف. تو سوشل میڈیا نے ابھی جگہ نہیں گھیر لی مین اسٹریم میڈیا کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تو انڈیویجولی سارے پلے کر رہے ہیں نا, آپ ہیں, میں ہیں, ہم سب ہیں, ہمارے پاس سوشل میڈیا ہے, ہمارے ہزاروں فالوورز ہوتے ہیں, لاکھوں فالوورز ہوتے ہیں, ہم اس پہ جو انیشیٹ کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب انڈیویجولی طور پہ بھی ہماری رسپانسبلٹی نہیں بنتی کہ ہم اب ایک لوگوں کو گائیڈ کریں, اپنا ایک حصہ ڈالیں اس کے اندر؟ بالکل سر, ہمیں ایسا حصہ یعنی کہ ہمیں ڈالنا چاہیے حصہ اس میں. اور یہ بات ہے کہ یعنی کہ اب 14 اگست تو یعنی کہ کل ہے,
यानी कि ये आज है तो वो गुजर जाएगी, लेकिन इसके बाद हमें चाहिए कि जो हमारी जो झंडियाँ हैं पाकिस्तान के कौमी परचम में, ये नहीं चाहिए कि हमें उठा के फेंक देने चाहिए, क्योंकि हमें वो ज़्यादातर फिर सड़कों पे या नालियों में यानी कि ऐसी जगहों पे कचरों के ढेर में नज़र आती हैं। हमें चाहिए कि हम सब को, अपने बच्चों को जो भी हैं यानी कि जो सीखने वाले, उनके सामने हम ये ऐसे को एक्ट करें, मीडिया के ज़रिए हम वो चलाएँ कि ये हम रख लें तो नेक्स्ट टाइम भी हम ये यूज़ भी कर सकते हैं, और ये कि एक हमारे परचम की फिर तो कोशिश बेहुरमती करें नहीं कि होगी। चीज़ों को हम जो है झंडियाँ ना बाय करें, हम प्लांट बाय करें। प्लांट बिल्कुल सर, ग्लोबल वार्मिंग का इशू भी है इससे। शॉर्टली हम अगर वन बाय वन, उस्मान अगर आपसे हम स्टार्ट करें, आप क्या समझते हैं कि 14 अगस्त में क्या आप एक शॉर्ट मैसेज क्या देना चाहते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं इस मौके पे? 14 अगस्त पे मैं यही कहना चाहूँगा कि बस मुल्क के लिए यही है कि इस अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशे ज़वाल ना हो, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ ख़िज़ां को भी गुज़रने की मजाल ना हो। तो बस यही मेरा पैगाम इस मुल्क की यूथ के नाम और इस मुल्क के जो है वो तमाम जो हैं रिहायशियों के नाम, इनहेबिटेंट्स जो इस कंट्री के हैं, कि अपने मुल्क से प्यार करें। जैसा भी है हमारा मुल्क है ना, वी हैव टू लिव हियर and we are responsible for that, and the change which we are all talking about nowadays, तब्दीली begins here. यहाँ से तब्दीली स्टार्ट होती है। पाकिस्तान की बुराई कर रहे हैं तो हम अपनी बुराई कर रहे हैं। एग्जैक्टली, वी आर पाकिस्तान। तो फिर जो चेंज जो है वो सेल्फ से बिगिन करें, अपने आप से स्टार्ट करें, एंड देन यू विल सी पॉजिटिव थिंग्स नियर यू। नबिया, आप क्या समझती हैं कि नौजवान के अंदर जो होप है वो पाकिस्तान को अब कैसे आगे लीड करेगी, और शॉर्ट मैसेज आपका क्या आज 14 अगस्त के हवाले से? पाकिस्तान हम सबका घर है, तो जैसे हम अपने घर को बिल्कुल साफ़ रखते हैं, उसका ख्याल रखते हैं, कोई अगर उसमें कोई इशू हो जाए, पेंट करवाना पड़ जाए, कुछ भी हो तो हम करते हैं, रिस्पॉन्सिबली करते हैं हर एक चीज़ को। उसमें रहने वाले हर एक इंसान की वैल्यू होती है, उसके खाने पीने का ख्याल रखा जाता है। इसीलिए पाकिस्तान में रहने वाले हर एक इंसान की इंट्रिंसिक वैल्यू है, उसकी एक वैल्यू है जो उसने खुद ही पोर्ट्रे करनी होती है, ठीक है। तो पाकिस्तान में जो इंडिविजुअल्स हैं, जो यंगस्टर्स हैं, उनको मेरा ये मैसेज है कि सोशल मीडिया पे स्टोरीज अपलोड करना या स्टेटस लगाने से ठीक है, हमें समझ आ रही है कि आप खुश हैं कि 14 अगस्त है, इससे बढ़कर भी कोई फ़र्ज़ है हमारा, वो ये है कि आप छोटे छोटे कामों में हिस्सा लें। ये नहीं कि आप वेट करें कि कुछ आपके लिए अच्छा होगा, कुछ बड़ा होगा तभी पाकिस्तान बेहतर होगा। नहीं, हम लोग इंडिविजुअल तौर पे भी कुछ छोटी छोटी चीज़ों में हिस्सा ले सकते हैं, कम्युनिटी सर्विस के कामों में हिस्सा ले सकते हैं, किसी बच्चे को पढ़ा सकते हैं, कुछ इस तरह का कर सकते हैं जो कि बहुत बेशक बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट ना करे, बट आपकी तरफ से एक स्टेप तो ज़रूर होगा उसमें। थैंक यू सो मच। आप क्या कहेंगी कि 14 अगस्त में क्या मैसेज है, और ख़ास तौर पे ये जब इस तरह के इवेंट्स आते हैं, 14 अगस्त आ गए, हम सब एक्टिव हो गए, हम सब यूथ की बात भी कर रहे हैं, हम अपॉर्चुनिटीज़ की बात भी कर रहे हैं, अगस्त के बाद जब सितंबर आएगा हम डिफेंस डे की बात भी करेंगे, तो आप क्या समझते हैं कि सारा साल ये चीज़ें नहीं सेलिब्रेट होनी चाहिए, सारा साल पाकिस्तानियत की बात नहीं होनी चाहिए, सारा साल हमें जो ग्रीन इनिशिएटिव है इसकी बात नहीं होनी चाहिए, पौधे लगाने हम लोगों ने अभी अगस्त के महीने में पौधे लगाने, बाकी हमने क्या करना है? तो ये चीज़ें, ऐसा क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए कि हम पूरा साल इन चीज़ों को डिस्कस करें? सर देखिए, सबसे पहले तो बात ये है कि सिर्फ अगस्त में नहीं, ना ही सितंबर में, ना ही मार्च में, ना ही सिर्फ उन मखसूस दिनों में जिन पर हम कोई इवेंट सेलिब्रेट करते हैं या फिर कोई हम खुशी मनाते हैं, सिर्फ उन पर उन दिनों में काम नहीं होना चाहिए, हमें उन दिनों के अलावा भी काम करना चाहिए। जैसे कि आपने बात की ग्रीन इनिशिएटिव की, डेफिनेटली ये बात नहीं है कि अगर आप जा रहे हैं कहीं विज़िट करने के लिए तो आपके सामने कोई ऑर्गेनाइजेशन आती है और वो आपको कहती है कि भाई आज हमने ग्रीन इनिशिएटिव के ऊपर काम किया तो आप यहाँ पर पौधा लगा दें। आपने वहाँ पर पौधा लगा दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपने वहाँ पर लगा कर चला जाना है। आप अपने घर में लगाएं, आप बाहर लगाएं, वहाँ पर लगाएं जहाँ पर ज़रूरत है। अपनी ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जो क्लाइमेट है जो सबसे ज़्यादा ख़राब है, डेफिनेटली इन सारी चीज़ों को ओवरकम करें, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये एक दिन में नहीं होती, ये सारा साल होती हैं। ये सारी चीज़ें ना तो 14 अगस्त को होंगी, ना 6 सितंबर को होंगी, ना 23 मार्च को होंगी, ये सारा साल करेंगे तो आपके होंगी, ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका। मैं आखिर में सिर्फ यही कहूँगा कि हमारी यूथ, ख़ास तौर पे मैं गवर्नमेंट के जो हमारे ओहदेदारान हैं, MNA MPs हैं, ऐवानों में बैठे जो कानून साज हैं, मैं उनको सिर्फ ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारी यूथ आपको बाकायदा गाइडलाइन प्रोवाइड कर रही है, हमारी यूथ आपको एक प्लान ऑफ एक्शन दे रही है, एक ट्रैक आपको प्रोवाइड कर रही है कि आप ये सब कुछ करें। इन्होंने ये आगे आके मुल्क को संभालना है, इन्होंने आके किसी न किसी बड़े ओहदे पे आके बैठना है, किसी ब्यूरोक्रेसी के किसी ओहदे पे आके बैठना है। तो मेरे ख्याल से ये आप सब लोगों की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अपॉर्चुनिटीज़ को इंक्रीज़ करें और जो मौके उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनको बढ़ाएं और उनकी बातों को सुनें और नोट डाउन करें कि पाकिस्तान के अंदर हमें क्या करना चाहिए और कैसे पाकिस्तान के अंदर तरक्की आ सकती है।
اور یہی پاکستان کی ترقی میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. بہت شکریہ آپ کا. میں تھا آپ کا ہوسٹ اسد مرزا. اللہ حافظ.